मेरा नाम बिलाल अब्बासी है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ इंटरनेशनल एयरपोर्ट इस्लामाबाद के बाहर। यहाँ पर आधी रात का वक्त है और हजारों की तादाद में सीनियर सहाफ़ी अरशद शरीफ के चाहने वाले उनके आखिरी दीदार के लिए इस्लामाबाद एयरपोर्ट आ चुके हैं। ख़वातीन, जवान, बूढ़े, बुजुर्ग, यहाँ पर मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता लोगों के क्या जज्बात हैं। यहाँ पर अरशद शरीफ के आखिरी दीदार के लिए आए हैं, जिनका जस्ते खाकी इस्लामाबाद एयरपोर्ट से हॉस्पिटल के लिए रवाना कर दिया गया है, जहां पर सरखाने में रखा जाएगा। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और अरशद शरीफ के बड़े करीब से जाने जाने वाले सैयद समर अब्बास साहब। सैयद समर अब्बास साहब, बहुत शुक्रिया। हम आप अरशद शरीफ साहब को लेने आए हैं, तो क्या तासुरात हैं आपके? हम उनकी डेड बॉडी लेने आए सर। बिल्कुल, जो तासुरात हैं वो काबिल बयान नहीं है। मेरे समर अब्बास के यहाँ आने की तो समझ आती है कि अरशद शरीफ मेरा भाई था, मेरा बॉस था। मैंने काम किया उनके साथ 2010 में, जब वो मेरे ब्यूरो चीफ थे डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद में। उनकी ही जो है सरपरस्ती में मैंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की रिपोर्टिंग शुरू की। सीखा उनसे मैंने बहुत ज़्यादा, और उनसे बहुत सीखा मैंने। जो यानी कि मुझे एक छोटे स्टेशन से मुजफ्फराबाद से उठा के इस्लामाबाद में लाना, ग्रूम करना, ये सब अरशद शरीफ का काम था। और सिर्फ मैं नहीं, बल्कि इस्लामाबाद में बहुत से ऐसे जर्नलिस्ट हैं कि जो आज बड़े बड़े नाम इस्लामाबाद में जर्नलिज्म के, वो अरशद शरीफ के हाथ के लगाए गए पौधे हैं जो आज नावत रख बने हुए हैं। तो यानी मुझे अपनी समझ तो आती है कि मैं यहाँ पे क्यों हूँ, कि मेरा एक बहुत करीबी ताल्लुक था। लेकिन ये जो लोग इतने यहाँ पे, इतना बड़ा हजूम लोगों का यहाँ पे आ गया, इतना रश लगा हुआ है, अपने हीरो, अपने भाई, इस कौम के हीरो के आखिरी दीदार के लिए, उसको वेलकम करने के लिए यहाँ पे, आखिरी दीदार तो चले जब जनाजा होगा वहाँ होगा, यहाँ वेलकम करने के लिए, सिर्फ रिसीव करने के लिए ये लोग जो हैं सब जलाली परचम लेके, कुछ प्ले कार्ड लेके, कोई यहाँ पे और दीगर पैनाफ्लेक्स और प्ले कार्ड लेके यहाँ पे लोग पहुँचे हैं, सिर्फ और सिर्फ अरशद शरीफ के साथ अपनी बेलोस मोहब्बत का इजहार करने के लिए। वो अरशद शरीफ जो काम कर रहा था, करप्शन को एक्सपोज करना या दीगर जो माफियाज थे उनके खिलाफ काम करना, वो अपनी जात के लिए तो नहीं कर रहा था। सैयद समर भाई, आपने अरशद शरीफ को कैसा पाया एज अ स्टूडेंट? आप उनके शागिर्द थे। देखें, इंतहाई शफीक और बहुत ही ज़्यादा प्रोफेशनल अरशद शरीफ साहब जो हैं, उन्होंने हमें एक बात सिखाई कि उसूल है तो उस पर डट जाओ। उसूलों के ऊपर डटना सिखाया उन्होंने हमें। दूसरा, प्रोफेशनलिज्म की मैं बात करूं, सहाफत की, बहुत से आजकल हम साफ़ी देखते हैं जो वाक़याती रिपोर्टिंग करते हैं, दिस ही सेड एंड शी सेड वाली। अरशद शरीफ ने हमें सिखाया था कि तहकीकाती सहाफत कैसे करनी है। जब भी हम कोई खबर लेके आते थे उनके पास, वो हमारे ब्यूरो चीफ थे, वो खबर लेके आते थे कि बॉस ये खबर है, वो यानी कि हम दोनों अरशद भाई कहा करते थे, तो वो हमें बॉस कहा करते थे, जी बॉस। हर बात पे ना कोई फ़ोन करते थे तो आगे से उनका जवाब होता था, पहली हेलो के बजाय वो कहते थे जी बॉस। तो वो इस तरह का कि हमें आके मुखातब किया करते थे। तो उनका एक ये स्टाइल था काम का कि उन्होंने ये कहा था कि जब भी कोई स्टोरी दो ना, आपके पास सपोर्टिव डॉक्यूमेंट होना चाहिए, एविडेंस उसके पीछे, या कोई किसी का कोट हो या फिर किसी का शॉट हो, वरना उन्होंने कहा था कि हवाई खबर कभी भी मैं अलाउ नहीं करता। क्या कुछ लास्ट टाइम कब बात हुई है और क्या समझते हैं? यहाँ पर साबिक वजीर आजम थी जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, उनकी शहादत हुई, उनकी इन्वेस्टिगेशन नहीं हो सकी। यहाँ पर वज़ीर आज़म के साथ क्या होता रहा, कुछ इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई। क्या समझते हैं अरशद शरीफ की जो शहबाज शरीफ साहब ने कमीशन बनाया है, जुडिशल कमीशन की बात करें, कुछ इन्वेस्टिगेशन होगी और कुछ हमें इसका सदेबाब पता चलेगा कि क्या मेन रीज़न थी बिहाइंड इट? नहीं, देखें, जो हुकूमत पाकिस्तान के लेवल पे अगर कोई इन्वेस्टिगेशन होती है तो हमें तो उसके ऊपर बिल्कुल भी कोई एतबार या एतमाद नहीं है, क्योंकि अभी बहुत से सवालात उठते हैं कि आया यूएई से अरशद शरीफ को क्यों जाना पड़ा, किसने प्रेशर डाला यूएई के हुक्काम पे कि वहाँ से अरशद शरीफ को निकलने पे मजबूर किया 48 घंटे के अंदर, कौन लोग थे जिन्होंने थ्रेट्स दी थी अरशद शरीफ को, जिनके बारे में अरशद शरीफ साहब ने जुलाई में एक ख़त लिखा था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को, किसी और को नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इंसाफ के सबसे बड़े इदारे के चीफ जस्टिस को ख़त लिखा था अरशद भाई ने कि भाई मेरी जान को ख़तरा है, फलां लोग जो हैं वो मुझे मारना चाहते हैं, सीरियस थ्रेट से उनके बारे में आगाह किया था। तो वो ख़त जो है मैं तो उम्मीद करता हूँ कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान खुद जो है वो इसका खुद नोटिस लें, वो तहकीकात खुद इसकी इनिशिएट करें, लीड करें,
باقی تو مجھے کسی تحقیقاتی ادارے کسی بھی انویسٹیگیشن کے اوپر جو اسٹیٹ لیول پہ ہوگی مجھے اس کے اوپر اعتبار نہیں ہے. سمجھتے ہیں مریم جو نواز صاحبہ جو ہے حکومت ہے, جن کی حکومت ہے, اس پارٹی کی جو نائب صدر ہے مریم نواز صاحبہ, وزیر اعظم کی بھتیجی جو ہیں, وہ آج لکھ رہی ہیں, کوئی سبق سکھانے کی باتیں کر رہی ہیں, تو ان پہ تو بالکل بھی اعتبار یا اعتماد نہیں ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ نون لیگ جو ہے ان کے کسی بندے کا اس میں ہاتھ ہے پیچھے یا جو بھی ہے. ابھی جب تک انویسٹیگیشن نہیں ہوتی میں کسی کے اوپر, میرا کام نہیں ہے بطور ذمہ دار شہری یا ذمہ دار ساتھی میں کسی کے اوپر فنگر پوائنٹ کروں بھائی کہ فلاں بندہ اس کے پیچھے ہو سکتا ہے. کوئی بھی ہو سکتا ہے, لیکن اسٹیٹ لیول پہ ہونے والی ہمیں کسی انویسٹیگیشن پہ بھی اعتبار نہیں ہے. ہمیں انٹرنیشنل کریڈیبل کسی ادارے کی طرف سے ہونے والی انویسٹیگیشن چاہیے, چاہے وہ UN کے لیول پہ ہوتی ہے یا کوئی بھی دنیا کی بڑی کوئی تحقیقاتی ایجنسی اس کی انویسٹیگیشن کرے, تب ہمیں اعتماد ہوگا, اعتبار ہوگا کہ کس بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا ہے. یہ ٹارگٹ کلنگ ہے, یہ حادثہ نہیں ہے. اور یہ جس طرح سے کور اپ کرنے کی کوشش کی گئی کینیا کے اندر, کینین پولیس جو ہے وہ مشہور ہے پوری دنیا کے اندر. الجزیرہ کی اس پہ ڈاکومنٹری موجود ہے کہ کس طرح سے ڈیتھ اسکواڈز کینین پولیس کے اندر موجود ہیں, کس طرح سے پیسہ لے کے وہ بندوں کو مارتے ہیں. تو جس طرح سے کور اپ کیا گیا, وہ کور اپ میں کینین جرنلسٹ میں ان کو بھی سلام پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے ایکسپوز کر دیا, سارا جھوٹ اس کا بھانڈا پھوڑ دیا کینین جرنلسٹوں نے. بڑے ویلڈ کوسچنز اٹھائے اس سارے معاملے پہ. تو یہ معاملہ چھپے گا نہیں, حق اور سچ ایک دن سامنے آئے گا, لیکن اسٹیٹ لیول پہ مجھے بالکل بھی اعتبار نہیں ہے کسی بھی انویسٹیگیشن پہ, کسی بھی تحقیقات کے اوپر. کوئی کمیشن بنا لے, یہ کور اپ کمیشن ہوگا, یہ حقائق کو سامنے لانے والا کمیشن نہیں ہوگا. جی ناظرین میرے ساتھ موجود ہیں, آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں اسلام آباد ایئرپورٹ سے. یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں کارکنان آ چکے ہیں ارشد شریف صاحب کے دیدار کرنے کے لیے. آخری میرے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی ہیں شفا یوسفزئی. آپ آج اسلام آباد آئی ہیں اور کیا لینے آئی ہیں؟ ارشد شریف صاحب کی بدقسمتی سے ہم ڈیڈ باڈی لینے آئے ہیں, کیا کہیے گا آپ اس بارے میں؟ دیکھیں, اپنے شہید کو ریسیو کرنے آئے ہیں, اور جس طرح سے لوگ یہاں پر جمع ہوئے ہیں ان کے لیے بھی کم از کم ارشد شریف شہید کو یہ ضرور آج اس چیز کی تسلی ہوگی کہ لوگ میرے لیے نکلے. ہمیشہ میں ان کے لیے بولتا رہا, حکومتوں کو چیلنج کرتا رہا, لیکن میں ان کے لیے نکلا ہوں. تو مشکل دن ہے. ناظرین آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں اس وقت. میں آپ سے 2 منٹ لیتا ہوں. آپ کو براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں. یہ ارشد شریف صاحب کی جو میت ہے وہ یہاں اسلام آباد ایئرپورٹ سے روانہ ہو رہی ہے. یہ آپ ان کے چاہنے والے شائقین, ان کے چاہنے والے جو ہیں لوگ, ان کو دیکھ رہے ہیں. یہاں پر ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود ہیں. اسلام آباد پولیس ہے, راولپنڈی پولیس ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ارشد شریف کی آخری دیدار. ارشد شریف صاحب یہاں اسلام آباد ایئرپورٹ سے ان کی میت کو روانہ کیا جا رہا ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہیں براہ راست مناظر اسلام آباد ایئرپورٹ سے. ارشد شریف صاحب کو روانہ کیا جا رہا ہے. ارشد شریف صاحب کو اسلام آباد سے روانہ کیا جا رہا ہے. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں براہ راست مناظر. ارشد شریف کی میت کو یہاں سے روانہ کیا جا رہا ہے. سینئر صحافی یہاں پر ارشد شریف صاحب کا آپ دیکھ رہے ہیں براہ راست مناظر اسلام آباد ایئرپورٹ سے. ارشد شریف صاحب کی میت کو لے جایا جا رہا ہے. لوگوں کا آپ جوش, لوگوں کا جذبہ, اور یہ آپ پھول کی پتیاں دیکھ رہے ہیں. ارشد شریف آج ان کو ان کے چاہنے والے اسلام آباد ایئرپورٹ سے لے کر جا رہے ہیں اور لوگ آنسو بہا رہے ہیں. بہت بڑا نقصان ہوا ہے پاکستانی میڈیا کو. آپ دیکھ رہے ہیں اس وقت ہم آپ کو اسلام آباد ایئرپورٹ سے براہ راست مناظر دکھا رہے ہیں. ارشد شریف کی میت کو یہ نعرہ تکبیر اور کی پتیوں سے ارشد شریف کا آخری دیدار کیا جا رہا ہے. یہ آپ مناظر دیکھ رہے ہیں اسلام آباد براہ راست ایئرپورٹ سے. ہزاروں کی تعداد میں ارشد شریف صاحب کے چاہنے والے, لوگوں کے جذبات, لوگوں کے آنسو میں آپ کو دکھا نہیں سکتا. لوگوں کو یہاں پر روتا ہوا کس قدر لوگ افسردہ ہیں. ہم آپ کو براہ راست مناظر دکھائیں گے. اپنے میزبان بلال عباسی کو اسلام آباد ایئرپورٹ سے اجازت. اللہ نگہبان.